जुल्म और सितम हो रहा है। ये आइन को ना तोड़ के रख दिया गया है इस वक्त। इतनी फिस्तायत, इतनी फिरौनियत के इद्दत केस जैसा बेहुदा केस, गैर शरई केस है, ये गैर शरई केस है। इतनी नफरत में, सियासत में इतना आगे बढ़ गए हैं कि मजहब को भी इन्होंने बालतर कर दिया है, मजहब को भी इन्होंने तकलीफ पहुंचाई है। मैं शदीद मुतालबा करती हूँ कि फौरी तौर पर बुशरा बीबी को जो है वो रिहा किया जाए। और ये केस जो है ये बेबुनियाद केस है, ये गलत है, ये झूठ है, बिल्कुल नहीं। आवाम नहीं मानेगी, आवाम नहीं मानेगी। हमारे लीडरान को रिहा किया जाए। ये एक बेहुदा केस है। आप क्या समझते हैं? आप समझते हैं कि आप ये जुल्म करके हमें रोक लेंगे? 52% आबादी है औरतों की, और औरतों की इद्दत का फैसला जो है औरत मुकद्दम है। इस फैसले में औरत का बात मानी जाएगी तो औरत की बात मानी जाएगी। मैं ये कहती हूँ कि बेशर्मी की, जलालत की और जहालत की इंतहा है कि एक खातून को आपने गलत केस में फंसाया, उसके बाद आज आपने उसकी अपील डिसमिस कर दी। ये बिल्कुल जुल्म है, नाइंसाफी है, और इस तरह की जजेस के खिलाफ भी मुजाहरे होने चाहिए। मैं ये समझती हूँ कि ये बहुत गलत फैसला आया है और हम दोबारा इसकी अपील में जाएंगे। जानिबदार है ये फैसले, जानिबदारी के फैसले हो रहे हैं। अदालत के रिव्यू में जाना चाहिए, इस चीज पर रिव्यू होना चाहिए। रिहा करो बुशरा बीबी को, रिहा करो बुशरा बीबी इमरान खान की होगी, कामयाबी इमरान खान की होगी। ये नौजवान देख रहे हैं, शिकस्त नहीं दे सकते इमरान खान के जुनून को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। इंसाफ इंशाअल्लाह ताला अपना रास्ता लेगा, इंशाअल्लाह शिकस्त होगी, इंसाफ का बोलबाला होगा। इमरान खान खुदा के फजल से सुरखरू होगा और इन जालिमों को शिकस्त होगी जो जबर से, फरसूदा कानून से हमारा रास्ता रख रहे हैं। आपको बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त बिल्कुल रोड पर आ गई है, रोड ब्लॉक कर दिया गया है और तेरा यार मेरा यार, कैदी नंबर 804 के नारे भी बुलंद किए जा रहे हैं। अवाम एक बहुत एक रियासत दो दस्तूर, हम नहीं मानते। रखते हैं इस फैसले को जो कि ऑटोमेटिकली हो जाना चाहिए था। इसमें कोई ऐसे टेक्निकल डिटेल नहीं थी और कानून और जस्टिस का तकाजा था कि जिस केस में किसी किस्म का कोई पेचीदगी है ही नहीं और ये केस एक खावंद और बीवी के दरमियान है, उसको पॉलिटिसाइज किया गया, उसको वेपनाइज किया गया और सज़ा आज मुअत्तल नहीं हुई। इसको हम लोग इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट में अपने वकला के ज़रिए फिल फॉर चैलेंज करेंगे। और यहाँ तक मैं ये कह दूँ कि कल फॉर्म 47 के मिस्टर शहबाज शरीफ, वो वज़ीर आज़म नहीं है, वो मिस्टर शहबाज शरीफ है, उसको कौमी असम्बली के फ्लोर पे भी मैंने फर्मना कहा कि किसी किस्म की बातचीत जब तक मेरे वज़ीर आज़म इमरान खान, बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी साहब, मियाँ महमूद और रशीद साहब, चौधरी एजाज सेनेटर साहब, उमर चीमा साहब, हसन नियाजी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, सनम जावेद साहिबा, आलिया हमजा साहिबा,
ہمارے جتنے ملٹری کورٹس کے اسیران ہیں, ہمارے جتنے اسیران قید میں ہیں, ان کی رہائی تک اور چارجز ختم ہونے تک کسی قسم کے ساتھ کوئی بات چیت کسی کے ساتھ نہیں ہوگی. یہاں پہ یہ میں ابھی پھر کہتا چلوں کہ اس وقت عالیہ حمزہ صاحبہ کی 17 اور 18 سالہ بیٹیوں کے موبائل فون لے کے ان کے فوٹوگرافز استعمال کیے جا رہے ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ کو 45-46 ڈگری کی گرمی میں جیل کی وین میں بٹھایا جاتا ہے. ان کو فیسلٹیز ہمارے قیدیوں کو نہیں دی جا رہی. ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اس کی مذمت کرتے ہیں. اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ انشاءاللہ تعالی ہماری تحریک اور تیزی سے چلے گی آگے, اور ہم لوگ ہر جگہ مظاہرہ کریں گے. بہت شکریہ. قبل لوگوں کے بارے میں تھوڑا سا تمام اپنے پارٹی کارکن بھی ہیں. ایک سیکنڈ بھائی, سارے ساتھی خاموش, آگے ہو. آج اس عدالت نے نہ صرف انصاف کا قتل کیا, عوام جو انصاف لینے آئی تھی, بالخصوص پاکستان کی 52% آبادی جو خواتین پہ مشتمل ہے, ان کو انہوں نے بنیادی حقوق, ان کی جو غیرت اور عزت والی باتیں ہیں ان کو اچھالا ہے اس عدالت میں. اس کی پروٹیکشن کرنے میں یہ عدالت ناکام رہی ہے. 46-48 ڈگری ٹیمپریچر میں بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو اس 2 نمبر گھٹیا جعلی کیس میں اندر بند کیا گیا ہے. میں یہاں پہ آپ سب کی کریکشن کر دوں, جب آپ اس کیس کو سٹڈی کریں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اصل میں تو عدت کا بھی معاملہ نہیں ہے. اصل میں کہا جا رہا ہے کہ یہ شادی کر کے فراڈ کیا گیا ہے. پوچھنا یہ ہے کہ کس سے فراڈ کیا گیا ہے. جس طرح عمر ایوب صاحب نے کہا کہ میاں بیوی کا معاملہ ہے, یہ کوئی کیس ہی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف جیسے کل وہ رانا ثناء اللہ بیان کر رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی لیفٹ رائٹ کا کیس کر کے ہم عمران خان کو اندر بند رکھیں گے. یہ عمران خان کو نشانے پر لانے کی وجہ سے آج بشرا بی بی کی عزت کو, ان ایک باپردہ خاتون کی حرمت کو ادھر اچھالنے کی کوشش کی گئی. لیکن یاد رکھیے, عزت منتشا و تذل منتشا, عزت اور ذلت میرے رب کے ہاتھ میں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پلیٹلیٹس گرتے تھے, جن کے کڈنیز فیل ہوتے تھے, جن کو دل کے 4 دورے لگتے تھے, لیکن آج عمران خان کو 6/8 کے ڈیتھ سیل میں رکھا ہے. اس کے باوجود بھی انہوں نے کبھی اپنے ملک اور عوام کی حقیقی آزادی کے علاوہ کوئی بات نہیں کی ہے. بشرا بی بی نے یہ ساری تکلیفیں, پریشانیاں اس قوم کے لیے اور اپنے خاوند کا ساتھ دینے کے لیے, حق کے لیے اور حقیقی آزادی اور قوم کی فلاح کے لیے جو ہے اس کو وہ برداشت کری ہیں. لیکن عوام کو صرف بتانا چاہتی ہوں, ہم تحریک انصاف والے ہیں, ہم آئین اور قانون کی پابندی کرتے ہیں. ہم پہ آپ جھوٹے مقدمے کرتے ہیں. یہ آج ATC عدالت سے آئے ہیں سرگودا سے, ہمیں آپ نے 780S لگائی ہیں, ہم پہ آپ دہشت گردی کے مقدمے کرتے ہیں. لیکن ہم وہ واحد جماعت ہیں جو ڈنڈے سوٹے لے کے نہیں چڑھتے, آئین کی اور قانون کی جنگ, آئین اور قانون کی حدود و قیود میں رہ کے کرتے ہیں. ہم نے پھر بھی ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا ہے, ہم نے عدالتوں کے ساتھ قانونی چارہ جوئی کی ہے. آج عمران خان پہ کوئی کیس نہیں ہے. انشاءاللہ اس کیس کو بھی ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے اسی آئین اور اسی قانون کے مطابق پورا حل کرائیں گے, اور انشاءاللہ ہمارا لیڈر سرخرو ہوگا, بشرا بی بی سرخرو ہوں گی, اور یہ خود ان کو یہ پروٹوکول میں خود بھیجیں گے, کیونکہ وہ اس ملک کا اس وقت بھی فارم 45 پہ حقیقی وزیر اعظم بھی عمران خان ہے, اور سب سے بڑی پاکستان کی جماعت, اور اس وقت اسمبلی میں جو اصل میں نمائندگی بنتی ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف. کریں گے ہائی کورٹ میں, اور کون صرف اور صرف وزیر اعظم خان کے لیے روڈوں پہ نکلنا ہوگا. لیڈر شاہ منزی سوابی کرنے میں آنا پڑے گا, روڈوں پہ نکلنا پڑے گا ان کو.
इस वक्त उमर अयूब का घेराव कर लिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेम शेम लीडरशिप शेम के नारे बुलंद कर रहे हैं और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद वजीर आजम को गाड़ी में बैठने नहीं दिया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त उमर अयूब को बड़ी मुश्किल के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने उमर अयूब को बड़ी मुश्किल के साथ सरकारी गाड़ी में यहाँ से डालकर फरार कराया है। आपको बताएं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मनाजिर देख सकते हैं आप। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एटीएस की गाड़ी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त आपको बताएं कि खुद साख्ता